बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला नबीना मुहम्मद। सूरत अल इनाम का 8वां पारा पढ़ रही थी और इसकी आज लास्ट वीडियो होगी। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह सूरत अल इराफ का तर्जुमा पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तफसीर नंबर 138। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की आयात से मुराद इसके वो इरशादात भी हैं जो कुरान की सूरत में लोगों के सामने पेश किए जा रहे थे, और वो निशानियां भी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वालों की पकीज़ा ज़िंदगी में नुमाया नज़र आ रही थी, और वो सारे कायनात भी जिन्हें कुरान अपनी दावत की तायद में शहादत के तौर पर पेश कर रहा था। 139 नंबर तफसीर, यानी असारे क़यामत या अजाब या कोई ऐसी निशानी जो हकीकत की बिल्कुल पर्दा कुशाई कर देने वाली हो और जिसके ज़ाहिर हो जाने के बाद इम्तिहान व आजमाइश का कोई सवाल बाकी ना रहे। 140 नंबर तफसीर, यानी ऐसी निशानियों को देख लेने के बाद अगर कोई काफिर अपने कुफर से तौबा करके ईमान ले आए तो इसका ईमान लाना बेमायना है, और अगर कोई नाफरमान मोमन अपनी नाफरमानी की रविश छोड़कर अताअत केश बन जाए तो इसकी अताअत भी बेमायना, इसलिए कि ईमान और अताअत की कदर तो इसी वक्त तक है जब तक हकीकत पर्दे में है। मोहलत की रस्सी दराज नज़र आ रही है और दुनिया अपनी सारी मताए गरूर के साथ ये धोखा देने के लिए मौजूद है कि कैसा खुदा और कहाँ की आखिरत, बस खाओ पियो और मज़े करो। 141 नंबर तफसीर, खिताब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से दीन हक के तमाम पैरों इसके मुखातिब है। इरशाद का मुद्दा यह है कि असल दीन हमेशा से यही रहा है और अब भी यही है कि एक अल्लाह को अला और रब माना जाए, अल्लाह की ज़ात, सफ़ात, अख्तियारात और हकूक में किसी को शरीक ना किया जाए, अल्लाह के सामने अपने आप को जवाबदार समझते हुए आखिरत पर ईमान लाया जाए और इन वसी असूल कुलियात के मुताबिक ज़िंदगी बसर की जाए जिनकी तालीम अल्लाह ने अपने रसूलों और किताबों के ज़रिए से दी है। यही दीन तमाम इंसानों को अव्वल यौम पैदाइश से दिया गया था। बाद में जितने मुख्तलिफ मज़ाहब बने वो सब के सब इस तरह बने कि मुख्तलिफ ज़मानों के लोगों ने अपने जहन की गलत ओपिज से या ख्वाहिशात नफ्स के गलबे से या अकीदत के गुलू से इस दीन को बदला और इसमें नई नई बातें मिलाई। इसके अकायद में अपने अवहामों क़यासात और फ़लसफ़ों से कमियों बेशी और तरमीमों तहरीम की, इसके अहकाम में बदात के इजाफे किए, खुद साख्ता कवानीन बनाए, जुज़ियात में मुशगाफियाँ की, फुरी अख्तलाफात में मबलागा किया, अहम को गैर अहम और गैर अहम को अहम बनाया। इसके लाने वाले अंबिया और इसके आलम बरदार बुजुर्गों में से किसी की अकीदत में गलू किया और किसी को बुग़्ज़ और मुखालफत का निशाना बनाया। इस तरह बेशुमार मज़ाहब और फ़िरके बनते चले गए और हर मज़हब व फ़िरका की पैदाइश नूह इंसानी को मुतख़ासिब ग्रोहों में तकसीम करती चली गई। अब जो कुछ भी असल दीन हक का पैरो हो इसके लिए नागज़ीर है कि इन सारी ग्रोह बंदियों से अलग हो जाए और इन सब से अपना रास्ता जुदा कर ले। 142 नंबर तफसीर, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीका ये इस रास्ते की निशानदही के लिए मज़ीद एक तारीफ़ है, अगरचा इसको मूसा अलैहिस्सलाम का तरीका या ईसा अलैहिस्सलाम का तरीका भी कहा जा सकता है, मगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ दुनिया ने यहूदियत को और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ मसीहत को मंसूब कर रखा है। इसलिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीका फरमाया, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को यहूदी और ईसाई दोनों ग्रोह बरहक तस्लीम करते हैं और दोनों ये भी जानते हैं कि वो यहूदियत और ईसाईयत की
پیدائش سے بہت پہلے گزر چکے تھے۔ نیز مشرقین عرب بھی ان کو راست رو مانتے تھے اور اپنی جہالت کے باوجود کم از کم اتنی بات انہیں بھی تسلیم تھی کہ کعبہ کی بنا رکھنے والا پاکیزہ انسان خالص خدا پرست تھا، نہ کہ بت پرست۔ 143 نمبر تفسیر۔ اصل میں لفظ نسوک استعمال ہوا ہے جس کے معنی قربانی کے بھی ہیں، اور اس کا اطلاق عمومیت کے ساتھ بندگی و پرستش کی دوسری تمام صورتوں پر بھی ہوتا ہے۔ 144 نمبر تفسیر۔ یعنی کائنات کی ساری چیزوں کا رب تو اللہ ہے، میرا رب کوئی اور کیسے ہو سکتا ہے؟ کس طرح یہ بات معقول ہو سکتی ہے کہ ساری کائنات تو اللہ کی اطاعت کے نظام پر چل رہی ہو اور کائنات کا ایک جز ہونے کی حیثیت سے میرا اپنا وجود بھی اسی نظام پر عمل ہو، مگر میں اپنی شعوری و اختیاری زندگی کے لیے کوئی اور رب تلاش کروں؟ کیا پوری کائنات کے خلاف میں اکیلا ایک دوسرے رخ پر چل پڑوں؟ 145 نمبر تفسیر۔ یعنی ہر شخص خود ہی اپنے عمل کا ذمہ دار ہے، ایک کے عمل کی ذمہ داری دوسرے پر نہیں ہے۔ 146 نمبر تفسیر۔ اس فقرے میں 3 حقیقتیں بیان کی گئی ہیں۔ ایک یہ کہ تمام انسان زمین میں اللہ کے خلیفہ ہیں، اس معنی میں کہ اللہ نے اپنی مملوکات میں سے بہت سی چیزیں ان کی امانت میں دی ہیں اور ان پر تصرف کے اختیارات بخشے ہیں۔ دوسرے یہ کہ ان خلیفوں میں مراتب کا فرق بھی خدا ہی نے رکھا ہے، کسی کی امانت کا دائرہ وسیع ہے اور کسی کا محدود، کسی کو زیادہ چیزوں پر تصرف کے اختیارات دیے ہیں اور کسی کو کم چیزوں پر، کسی کو زیادہ قوت کارکردگی دی ہے اور کسی کو کم، اور بعض انسان بھی بعض انسانوں کی امانت میں ہیں۔ تیسرے یہ کہ یہ سب کچھ دراصل امتحان کا سامان ہے، پوری زندگی ایک امتحان گاہ ہے، اور جس کو جو کچھ بھی خدا نے دیا ہے اسی میں اس کا امتحان ہے کہ اس نے کسی طرح اللہ کی امانت میں تصرف کیا، کہاں تک امانت کی ذمہ داری کو سمجھا اور اس کا حق ادا کیا، اور کس حد تک اپنی کاہلیت یا ناکاہلیت کا ثبوت دیا۔ اسی امتحان کے نتیجے پر زندگی کے دوسرے مرحلے میں انسان کے درجے کا تعین منحصر ہے۔ تو آپ کو یہ بات کی سمجھ آئی؟ یہ جو لاسٹ کی لائنیں ہیں، یہ بتایا گیا ہے کہ پوری زندگی ہی امتحان گاہ ہے، اور جو ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے سامان زندگی عطا کیا ہے وہ ایک امتحان ہے۔ تو اس میں ہم کس طرح سے پورے اترتے ہیں، ہم اپنے اس امتحان میں کامیاب ہوتے ہیں یا ناکام ہوتے ہیں، یہ ہم نے اپنے آپ کو ٹٹولنا ہے کہ ہم اپنی زندگی کو کس طرح سے گزارے ہیں۔ کیا ہماری زندگی جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ایک امتحان گاہ ہے، اس امتحان میں ہم فیل ہیں یا پاس ہیں؟ یہ ہم نے اپنے آپ پہ غور کر کے سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اپنی زندگیوں میں۔ ہم نے کہیں ایسا تو نہیں کیا کہ ناجائز کام کر رہے ہیں، ہم نے ایسا تو نہیں کیا کہ ہم ناجائز چیزوں میں پڑے ہوئے ہیں اور جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں ان کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم امتحان میں آخرت میں آ کے ہم امتحان میں فیل ہو جاتے ہیں۔ ہمیں پاس ہونا ہے تو اس کے لیے اللہ کے حکموں کو ماننا پڑے گا، اور اللہ کے حکموں کو ماننے کے لیے ہمیں قرآن کو ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھنا پڑے گا، سننا پڑے گا، پھر ہی ہمیں سمجھ آئے گا کہ ہم نے اپنی زندگیوں کو کیسے گزارنا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور غور سے ویڈیو کو سنیں۔ قرآن ہے یہ، ترجمہ تفسیر ہے، اس کو غور سے سنیں اور دنیا کے امتحان کو پاس کر کے اللہ کی نظر میں سرخرو ہوں انشاءاللہ۔ نیکسٹ ویڈیو میں سورۃ الاعراف کا ترجمہ پڑھوں گی انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور دعا میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ نیو الخبر کارنش ہے، اس میں چیئر لفٹ اور بہت سارے بچوں کی ایکٹیویٹیز ہیں ماشاءاللہ سے۔ اس ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، شیئر ضرور کریں تاکہ آپ کی طرف سے بھی دین کی بات پھیل سکے انشاءاللہ۔